अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौसम वगैरह में खुशामदीद लें। जनाब खबरें आ गई हैं दो, और दोनों ही बड़ी गर्मा गर्म है। इस हद तक गर्मा गर्म है कि मैं इस्लामाबाद जाते हुए ना सिर्फ रास्ते में रुका हूँ और आपसे मुखातब होने लगा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि खबरें दोनों ही बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं। एक खबर ये है कि जनाब जनरल फैज़ हमीद साहब, जो जिनको मैंने उनके बारे में 2 दिन पहले आपको इस बारे में आगाह किया था कि जनाब नकलो हरकत महदूद कर दी गई है, अब उसके हवाले से एक पेशरफ सामने आई है और फैज़ाबाद धरना केस में जनाब जनरल फैज़ हमीद साहब को तलबी का दूसरी मरतबा नोटिस जारी किया गया है। और ये नोटिस इस मरतबा इस हद तक अहमियत का हामिल है कि ये नोटिस बराह रास्त जनरल फैज़ हमीद साहब को नहीं भिजवाया गया, बल्कि इस नोटिस को भिजवाया गया है GHQ, और GHQ को भिजवाया गया है वजारत दिफा के ज़रिए। इसका मतलब ये है कि वजारत दिफा को हदायत की गई है कि वो GHQ से रब्ता करे, और GHQ से कहा गया है कि वो जनरल फैज़ हमीद साहब को फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन के रूबरू पेश करे। इसका मतलब ये है कि इस मरतबा जनरल फैज़ हमीद साहब की ये जो फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस है, ये होने का इम्कान भी है, और जनरल फैज़ हमीद साहब से फैज़ाबाद धरना केस के हवाले से जो सवालों जवाब होंगे वो बहुत ही ज़्यादा अहमियत के हामिल होंगे। और मुझे इस बात का इम्कान नज़र आ रहा है कि इस धरना केस की रिपोर्ट आने के बाद कुछ ऐसे और भी पहलू हैं जो अभी तक हमारी नज़रों से ओझल हैं, वो भी ना सिर्फ सामने आ जाएंगे, बल्कि उसके बाद जो कुछ नई डेवलपमेंट्स हैं वो भी हमारे सामने आएंगी। तो इसका मतलब ये है जनाब कि आने वाले दिनों के अंदर इस हवाले से ख़ास तौर पर जनरल फैज़ हमीद साहब के फैज़ाबाद धरना में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होने जा रही है, क्योंकि इस केस का ताल्लुक किसी न किसी लेवल पर जाकर जनाब जस्टिस शौकत सिद्दीकी के केस से मिलता है। और जस्टिस शौकत सिद्दीकी के केस में जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये सवाल उठा दिया था, और लॉजिकली सवाल उठाया था कि अगर नवाज शरीफ को हटाने की कोशिश की जा रही थी और नवाज शरीफ को हटाने के लिए इदारे इस हद तक तगो-दो कर रहे थे कि वो मैनिपुलेट करें जाकर अदलिया में, और अदलिया से इस हवाले से सवाल जो हैं वो उठाएं कि जनाब हमने नवाज शरीफ की ज़मानत तक कबूल नहीं है, तो फिर सवाल ये है कि इस सारे अमल का बेनिफिशरी कौन होना था, वो कौन था जिसको इस सारे खेल में सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचना था। तो उस पर जनाब शौकत सिद्दीकी साहब ने तो कोई जवाब नहीं दिया था। अलबत्ता ये बात सामने आ रही थी कि इस केस के अंदर जो इमरान खान साहब हैं उनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ना सिर्फ शामिल कर लिया जाएगा, बल्कि उनके लिए जो सवालात हैं वो भी शायद तैयार हैं। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान की इनडायरेक्टली तलबी का जो पहला कदम है वो उठा लिया गया है, और जनाब जनरल फैज़ हमीद साहब को अब जो है वो GHQ प्रोड्यूस करेगा वजारत दिफा को, और वजारत दिफा उनको प्रोड्यूस करेगी जाकर ये फैज़ाबाद धरना केस में, और इसकी इजाज़त GHQ देगा या नहीं देगा, ये इस पर अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। और इस सवाल का जवाब मैं कोशिश करूँगा इस्लामाबाद पहुँच के किसी से रब्ता करके तो आपके खिदमत में पेश करूँ। दूसरी जानिब इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गुज़िश्ता 2 दिन से सर जोड़ के बैठे हैं, और इलेक्शन कमीशन इजलास किए जा रहे हैं, और इस इजलास का ताल्लुक जाकर पेशावर हाई कोर्ट से मिलता है, और पेशावर हाई कोर्ट से कुछ सवालों के जवाब हासिल करने की कोशिश की जा रही है। जवाब ये है कि पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक उनको रोका गया था कि आपने बल्ले का इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस लौटाना है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर जो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लग चुका था, उसको लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये समझता है कि हमारी डोमेन के अंदर ना सिर्फ मुदाखलत की गई है, बल्कि शायद किसी न किसी लेवल पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये मानना भी है कि इस तरीके से अगर अदालती मुदाखलत मौजूद रहती है तो फिर फेयर एंड फ्री इलेक्शंस के जिसको हम कह सकते हैं कि इस वक्त जो वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान आ जाएगा। और ये सवालिया निशान इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए या पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं। और अगर ये सवाल मौजूद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूबरू, और वो 2 दिन से सर जोड़ कर बैठे हैं और मुख्तलिफ जो लीगल कानूनी माहिरीन हैं उनके साथ राब्ते में हैं, उनको खुसूसी दावत पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास में तलब किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि इस मामले को इलेक्शन कमीशन बहुत ज़्यादा या तो संजीदगी के साथ उठाना चाह रही है, या उसको किसी तरफ से इस बात का इंतज़ार है
کہ ان کو حتمی طور پر کسی نہ کسی جگہ سے کوئی نہ کوئی جواب آ جائے یا شاید کوئی پیغام آ جائے، اور اس پیغام کی روشنی میں وہ اس بات کا حتمی فیصلہ کر سکے کہ انہیں یہ جو فیصلہ ہے پشاور ہائی کورٹ کا، اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کرنا ہے یا نہیں کرنا. اور یہ اس وقت کا ایک بہت امپورٹنٹ سوال بھی ہے. اور اسی سوال کو اگر میں آپ سے کہوں کہ یہ اس وقت ٹاک آف دی ٹاؤن بن چکا ہے، تو یہ کہنا اس وجہ سے غلط نہیں ہوگا کہ آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جس طریقے سے پروسیڈنگز کو چلایا گیا، اس نے بھی بہت بڑا جو ابہام ہے وہ کریٹ کیا ہے فیئر اینڈ فری الیکشنز کے لیے. اب اس ویڈیو کی ریکارڈنگ کے دوران یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آ گئی ہے، یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان جس پیغام کا انتظار کر رہا تھا، وہ پیغام الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نہ صرف موصول ہو گیا ہے، بلکہ مجھ تک پہنچنے والی اطلاعات کے مطابق جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، اس نے آخرکار حتمی فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان اور جا کر یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا انٹر پارٹی الیکشن نل اینڈ وائڈ قرار دینے کا، اس فیصلے کو چیلنج کرے گا اور وہاں سے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رائے طلب کرے گا. اب اسی حوالے سے جو پیش رفت تھی وہ اس سمے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی آج ہوتی ہوئی نہ صرف نظر آئی ہے، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے الیکشن اور الیکشن کے عمل اور خاص طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر سوالات بھی اٹھائے ہوئے نظر آئے ہیں، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنی ایک ججمنٹ کے اندر اس بات کی آبزرویشن دی ہے کہ نگران حکومت کی زیر نگرانی خوفناک نظام چل رہا ہے. کیا حکومت انتخابات کو ڈی ریل کرنا چاہتی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت یا پاکستان کی سیاست میں پاکستان تحریک انصاف کی موجودگی اس حد تک لازم و ملزوم ہو چکے ہیں کہ کسی ایک کو مائنس کر کے دوسرے کو پلس نہیں کیا جا سکتا، یا کسی ایک کو مائنس کیے بغیر نظام آگے نہیں چل سکتا. اس طرح کی سچویشن ہے، کیونکہ آج جو آبزرویشن دی ہے نگران حکومت کے حوالے سے جناب میاں جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے، وہ بھی اسی پیرائے میں دی ہے، کیونکہ نگران گورنمنٹ کی طرف سے یہ جو رائے تھی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے روبرو پیش کی گئی، یہ کہتے ہوئے کہ جناب یہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ جو ملاقات ہے پی ٹی آئی لیڈرشپ کی، اس کی وہ اجازت نہیں دیتے، اور یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اجازت دینا اس وقت شاید مناسب نہیں ہے. اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ ماننا تھا کہ جناب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پارٹی اگر انتخابات میں اترنا چاہتی ہے، انتخابی میدان میں موجود رہنا چاہتی ہے، اور اس کے لیے ہم اس کے راستے میں روڑے اٹکا رہے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ آپ انتخابی میدان میں نہیں اتر سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نگران حکومت انتخابی عمل پر یقین ہی نہیں رکھتی. اور چونکہ وہ انتخابی عمل پر یقین نہیں رکھتی یا وہ انتخابی عمل کے اندر روڑے اٹکا رہی ہے اس طرح کے اقدامات کر کے تو اس اقدامات کو کسی بھی صورت نہ تو منظور کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کی توثیق کی جا سکتی ہے. یہ جو تینوں خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ اسی وجہ سے ہیں کہ ہمارے سامنے ایک کلیئر پکچر نظر آ جائے. اور یہ بات مجھے اب درست محسوس ہوتی ہے جناب رمیش کمار صاحب کی، جس کے حوالے سے میں نے کل ایک ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ ہمیں آنے والے دنوں کے اندر نہ صرف نیوٹرلٹی جو ہے وہ مزید ہوتی ہوئی نظر آئے گی، بلکہ اس نیوٹرلٹی کے بہت زیادہ اور اثرات بھی ہمارے سامنے نظر آئیں گے. اور اگر حالیہ دنوں کے اندر ہونے والی ڈیولپمنٹس کو میں دیکھوں تو یہ بات بالکل کلیئرٹی کے ساتھ ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو نیوٹرلٹی ہے یہ نہ صرف دن بدن زور پکڑ رہی ہے، بلکہ اس نیوٹرلٹی کے اور بھی بہت سارے اثرات ہمارے سامنے آ رہے ہیں. اور یہ نیوٹرلٹی اب کون سے چند چڑھائے گی، یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے، اور شاید وقت ہی اس کا جواب دے سکے. اپنے رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.